मेवात के फिरोजपुर झिरका पहुंचे मौलाना अरशद मदनी ने आज पत्रकारों से बातचीत के दौरान कहा कि हमने मुसलमान की नफरत की राजनीति को कभी कबूल नहीं किया, तो हम दूसरे की राजनीति को कैसे कबूल कर सकते हैं। नफरत की राजनीति किसी भी सूरत में पसंद नहीं है। उन्होंने कहा है कि यह गंगा जमनी तहजीब का देश है। जिस तरह हमारे पूर्वज सदियों से मिलजुल कर रहते आए हैं, ठीक उसी तरह हमें भी रहना है। अपने सुख में हिंदू समाज के लोगों को बुलाना है और उनके दुख में शामिल होना है। यह अमन पसंद इलाका रहा है, लिहाजा इसमें भाईचारा पहले की तरह ही मजबूत रहना चाहिए। कुल मिलाकर जमीयत उलेमा हिंद ने नफरत करने वाली ताकतों को आज इस मंच से करारा जवाब देते हुए कहा है कि मुल्क गंगा जमुनी तहजीब से ही आगे बढ़ सकता है। आपस में अमन व भाईचारे के साथ रहना है और इस मुल्क की तरक्की को सभी को मिलकर तय करना है। उन्होंने कहा कि जहां भी कोई आपदा या हिंसा होती है, वहीं जमीयत उलेमा हिंद किसी धर्म व जाति को नहीं देखकर पीड़ितों की मदद करता है। उन्होंने कहा कि हिंसा के समय जब रेहड़ी पटरी वालों का भी काफी नुकसान हुआ था, तो उस समय भी तकरीबन 200 लोगों को 40 लाख रुपए से अधिक की आर्थिक मदद जमीयत उलेमा हिंद के द्वारा की गई थी। इतना नहीं, हिंसा के बाद जमीयत उलेमा हिंद के प्रतिनिधिमंडल ने नूह जिले के अलग अलग स्थान का दौरा किया था और गरीब परिवारों को राशन की किट भी वितरित की गई थी। आप देख रहे हैं नूह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आप देख रहे हैं मेवात का नंबर 1 चैनल मेवात सिटी न्यूज। कोई एक मजहब की मानने वाली और पीछे से आ जाए, जूम हो जाएगा। आ जाओ। बहुत से मुल्क ऐसे हैं कि जिनके अंदर एक मजहब के मानने वाले लोग ही रहते हैं। अगर दूसरे मजहब के लोग पाए जाते हैं तो वो खाने पीने और कमाने के लिए आते हैं। लेकिन हिंदुस्तान ऐसा मुल्क है जहाँ बेशुमार हिंदू पाए जाते हैं। सब हिंदुस्तानी के रहने वाले हैं। उनकी जबानें एक ही हैं, इनके पहनावे एक ही हैं, उनका रहन सहन एक ही है। और आज से नहीं, हजारों साल से गांव दर गांव, शहर दर शहर रहते चले आए हैं। प्यार और मोहब्बत, अच्छा सलूक और दुख और सुख में एक दूसरे के साथ बराबर शरीक रहते चले आए हैं। कितने दिनों से रह रहे हैं किसी को पता नहीं। अगर मुसलमानों के गांव में आप हिंदू से पूछें कि वो और उसके पूर्वज कब से गांव में रहते हैं, वो बता नहीं सकेगा। अगर हिंदुओं के गांव में बसने वाले मुसलमानों से पूछें कि कितने दिन से रह रहे हैं, बता नहीं पाएगा। सब हमेशा एक दूसरे के साथ भाईचारे और मोहब्बत के साथ दुख और सुख में शरीक बसते और रहते चले आए हैं। ये हमारे इस मुल्क की विशेषता और खुसूसियत है। आप अगर अमेरिका में जाएं, बर्तानिया में जाएं, यूरोप के दूसरे मुल्कों में जाएं, वहां जो आपको ईसाई कौम के अलावा दूसरे लोग मिलेंगे, उनसे आप पूछेंगे तो कोई कौम 10 साल से है, कोई 20 साल से है, कोई 50 साल से है। उनकी सूरतें भी अलग हैं,
ان کے پہناوے بھی الگ ہیں، ان کی زبان بھی الگ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ وہاں کے رہنے والے نہیں ہیں۔ یہ ہندوستان کی وشیشتا اور خصوصیت ہے، اور ہماری تاریخ ہزاروں سال سے یہی رہی ہے، جو پیار و محبت کی تاریخ ہے۔ لیکن برا ہوا کہ جیسے جیسے ملک کی آزادی کے بعد دن گزرتے جاتے ہیں، ملک کے اندر پیار و محبت کی جگہ نفرت، قربت کی جگہ دوری، دکھ اور سکھ میں شرکت کے بجائے ایک دوسرے سے الگ رہنا، یہ چیز چلتی چلی آ رہی ہے۔ جمعیت علماء ہند جو سن 1919 میں جس کی بنیاد پڑی تھی، یعنی آج سے 104 سال پہلے، اس کا ہمیشہ سے نظریہ یہ ہے کہ ہمارے اس ملک کے اندر پیار و محبت جو ہماری پرانی ہزاروں سال کی تاریخ ہے وہ زندہ رہنی چاہیے۔ اس لیے جمعیت علماء نے ہر زمانے میں یہی بات کہی ہے اور اسی نظریے کا پرچار کیا ہے کہ ہمارا ملک ایسا ملک ہے جس کے اندر سب چاہے کسی مذہب کے ماننے والے ہوں، وہ سب کے سب اسی دھرتی میں پیدا ہوئے ہیں اور اسی دھرتی کے رہنے والے ہیں اور ہزاروں سال سے یہی رہ رہے ہیں۔ اس دنیا کے اس ہندوستان کے اندر یہ فرقہ پرستی مسلمانوں نے بھی پیدا کی۔ آپ میں جو بوڑھے لوگ ہیں وہ جانتے ہوں گے کہ سن 47 سے پہلے مسلم لیگ نے یہ کہا کہ ہم ہندو کے ساتھ نہیں رہیں گے۔ مذہب کے نام پر انہوں نے مسلمان کو پاگل اور دیوانہ بنا دیا، یہاں تک کہ ملک کو مذہب کے نام پر لے لیا۔ وہ چلے گئے، جمعیت علماء نے اس وقت بھی مخالفت کی۔ ہمارے بزرگوں کے گلے میں انہوں نے جوتوں کے ہار ڈال دیے۔ ہمیں وہ لوگ غدار کہتے تھے اپنی قوم کا۔ ہم جب جیل میں جاتے تھے ہمارے بزرگ تو یہ کہتے تھے کہ یہ قوم کے غدار جا رہے ہیں۔ لیکن ہماری جو سوچ تھی کہ اس ملک میں پیار و محبت رہنی چاہیے، اگر یہ تاریخ ختم ہوگی تو ملک برباد ہو جائے گا۔ ہم اس سے ایک قدم ہمارے بزرگ پیچھے نہیں ہٹے۔ ہم آج بھی اسی نظریے کے اوپر ہیں۔ جب ہم نے اپنی قوم کی نفرت کی سیاست کو قبول نہیں کیا تو ہم آج کسی دوسرے مذہب کے لوگوں کی نفرت کی سیاست کو بھی قبول نہیں کرتے، ہم اسے کنڈم کرتے ہیں۔ جو فسادات ہو رہے ہیں وہ اسی سیاست کی بنیاد پر ہو رہے ہیں۔ ہم مسلمانوں کو ہر جگہ یہ مشورہ دیتے ہیں، سجھاؤ دیتے ہیں کہ اگر اپنے ملک کو جنت نشان بنانا ہے تو اپنے باپ دادا پردادا سکڑ دادا لکڑ دادا کی سیاست کو اپناؤ۔ اس ملک کے اندر چپے چپے میں پیار و محبت، ہندوؤں اور مسلمانوں کو ایک دوسرے کے ساتھ پیار و محبت کے ساتھ رہنا اپنی زندگی کا نشانہ بنا دو، تب تم اس نفرت کی سیاست کا مقابلہ کر سکو گے۔ اگر تم نے اس کو چھوڑ دیا اور تم نفرت کی سیاست کرنے والوں کی ہاں میں ہاں ملانے لگے تو یاد رکھو اپنے ملک کے ساتھ وفاداری